बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। बुलेटिन में शामिल करेंगे कुछ इलाकाई खबरें। मीडिया हाउस जंडियाली बंगला और शामी मेडिकेयर अस्पताल जंडियाली बंगला के ताउन से फ़लस्तीन के मुसलमानों के साथ यकजहती के लिए रैली निकाली गई। मियां चन्नू फ़लस्तीन के मुसलमानों के साथ इजहार यकजहती के लिए रैली निकाली गई। रैली मीडिया हाउस जंडियाली बंगला से शुरू हुई। रैली में अहले इलाका के सियासी समाजी शख्सियत ने शिरकत की। रैली की क़यादत उम्मीदवार MNA राना मोहम्मद इशफाक खान अमन तरक्की पार्टी हल्का NA 146 मियां लतीफ़ अहमद अंसारी डॉक्टर वकास अहमद चौधरी ने की। मशहूर व मारूफ आलमदीन इलामा अलहाज कारी मुमताज़ हुसैन चक नंबर 53 15L के इमाम मस्जिद इलामा मौलाना यासिर कमाल हुसैन ने भी अपने ख्यालात का इजहार किया। उन्होंने कहा कि हम सब मुसलमान एक हैं और अपने फ़लस्तीनी मुसलमान भाइयों के साथ खड़े हैं। मीडिया हाउस जंडियाली बंगला के तमाम मेंबरान को मुबारकबाद देते हैं कि जिन्होंने अपने मुसलमान भाइयों के लिए जिंदा दिली का सबूत दिया। इलामा मोहम्मद वकास ने भी अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा है कि हम मुसलमान आज से ये अहद करते हैं कि कभी भी इसराइली कोई भी चीज़ नहीं खरीदेंगे। वो हर काम वो हर चीज़ से इनकार करने का अहद करते हैं जिससे हमारे मुसलमान भाइयों को तकलीफ मिले और हमारे दुश्मनों को कोई फ़ायदा पहुँचे। हमने एक जिंदा कौम होने का सबूत देना है। कल क़यामत वाले दिन भी इस चीज़ों के बारे में पूछा जाए कि तुम लोग अपने मुसलमान भाइयों के साथ क्या ताउन किया करते थे। मीडिया हाउस के सीनियर सहाफ़ी सदर काजी शौकत नदीम, चेयरमैन लतीफ़ अहमद अंसारी, उम्मीदवार MNA राना मोहम्मद इशफाक खान अमन तरक्की पार्टी हल्का NA 146, उम्मीदवार MPA मोहम्मद अकमल राही अमन तरक्की पार्टी हल्का 208, मोहम्मद अशरफ नदीम अल्लाह वसाया शाद नाज़म हुसैन खिची मुजफ्फर अली कादरी नुमाइंदा रोजनामा खबरें असगर जट मोहम्मद अशर सदर सोशल टीम मुस्लिम लीग नून मियां चन्नू मोहम्मद हनीफ ठेकेदार डॉक्टर आलम शाह स्पेशलिस्ट चिल्ड्रन अस्पताल मुल्तान डॉक्टर मुबारक अली मोहम्मद शहबाज शामी मेडिकेयर तौसीफ शामी मेडिकेयर और दीगर अहले इलाका ने भरपूर शिरकत की और फ़लस्तीनी भाइयों के साथ खड़े होने का सबूत दिया। रैली का अख्ताम शामी मेडिकेयर अस्पताल पे हुआ। रैली को सिक्योरिटी के लिए चौकी जंडियाली बंगला ने भी अहम किरदार अदा किया। आखिर में सब ने मिलकर दुआ की। पाकिस्तान और अमन सलामती के लिए दुआ की गई। रैली के मुकम्मल इंतजामात पे डॉक्टर वकास अहमद चौधरी ने शुक्रिया अदा किया। जुल्म बर्बरियत के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं, इनको फौरन रोका जाए और मुसलमानों की इज्जत आबरू की हिफाजत की जाए, मस्जिद अक्सा की हिफाजत की जाए। इसके लिए हम सारे इकट्ठे हैं और हम फ़लस्तीन के साथ हैं। रईस बिलाल भाइयों के वालिद रईस हाजी अहमद भाइयों की रस्म कुलखानी में अहम शख्सियात की शिरकत। सादिकाबाद से खबर देते चले जाम तालिब हुसैन मलंगी की रिपोर्ट के मुताबिक यूनियन कौंसल दरगड़ा मोजा अली मर्दान के साबिक कौंसलर रईस अल्लाह बचाया भाइयों के भाई सूबाई रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और साबिक नाज़िम रईस मोहम्मद अफजल भाइयों और सूबाई सदर भाइयों इत्तेहाद पंजाब रईस मोहम्मद अकमल भाइयों के चचा रईस मोहम्मद बिलाल भाइयों के वालिद मोहतरम मरहूम हाजी अहमद भाइयों के रूह के साले सवाब के लिए कुलखानी और कुरान खानी का एहतमाम इनकी रिहाइश का भाइयों हाउस में किया गया, जिसमें सिंध पंजाब से अहम सियासी समाजी शख्सियात ने भरपूर शिरकत की। कुलखानी में हज़रत यकूब अवैसी साईं सरदार मोहम्मद असर खान लगारी मखतूम सैयद हैदर महमूद जाम निहाल वालाना चौधरी लियाकत अली और मोहम्मद असर खान लगारी मखतूम सैयद हैदर महमूद जाम निहाल चौधरी लियाकत अली मलिक असर फैज़ भुट्टो जाम अबुल खैर जाम रासी अहमद जाम रफ़ीक अहमद समेत सिंध पंजाब से सियासी समाजी शख्सियात समेत शहरियों और इलाका मकीन की कसीर तादाद मौजूद थे। मरहूम के बेटे रईस बिलाल अहमद भाइयों की दस्तार बंदी हज़रत किबला यकूब अवैसी ने करवाई और दुआ की कि अल्लाह पाक मरहूम के दर्जात बुलंद फरमाए और लाहिकीन को सब्र जमील अता फरमाए, आमीन। भक्कर से हमारे ब्यूरो चीफ सैयद आफ्ताब हुसैन बन्नी की रिपोर्ट के मुताबिक मुकामी होटल में पाकिस्तान में काबिल तजदीद तवानाई बढ़ाने के लिए शहरियों की शमूलियत और शिरकत के लिए एक सेमिनार मुनक्किद हुआ। सेमिनार में साबिक MNA डॉक्टर मोहम्मद अफजल खान साबिक MPA आमिर अनायत शहानी के अलावा सियासी समाजी शख्सियात ने शिरकत की। सेमिनार का इनकास नेशनल प्रेस क्लब रजिस्टर भक्कर और एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन ऑर्गेनाइजेशन भक्कर की जानिब से मुनक्किद हुआ। सेमिनार में साबिक MNA डॉक्टर मोहम्मद अफजल खान MPA आमिर अनायत शहानी के अलावा वकला दानिश्वर सहाफ़ियों और NGOs के मेंबरान की कसीर तादाद ने शिरकत की। मुकर्रीन का खिताब करते हुए कहना था कि पाकिस्तान का मौसमियाती तब्दीलियों से मुतासिर होने वाले ममालिक में 8वें नंबर पर है। हालिया बारिशों के सैलाब से $30 अरब का माशी नुकसान हुआ। आलमी सतह पर मौसर सेहत और माहौलियात गैसों के सिर्फ 0.8% अखराज का जिम्मेदार होने के बावजूद पाकिस्तान को मौसमियाती तब्दीलियों के मुनफी असरात का सामना है। शजरकारी करने चाहिए और दरख्त काटने नहीं चाहिए। लोगों की ये रियलाइज़ किया 1974 में जाके उनके इक़्तिदार से जाने के 5 साल बाद
लोगों ने ये महसूस किया कि अयूब खान साहब तो सारे डैम बना गए थे। बहुत सादिकाबाद से खबर देते चले जाम तालिब हुसैन मलंगी की रिपोर्ट के मुताबिक बैरिस्टर सरदार नबील खान डाहर की यूनियन कौंसिल बहादुरपुर मौजा ककरी में तहसील जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान मोहाना इत्तेहाद मीडिया कोऑर्डिनेटर बज़्म फरीद भुट्टा जफर फरीदी मोहाना की जानिब से दी गई चाय की दावत पर बस्ती मलिक रमजान मोहाना आमद, जहां पर मोहाना बरादरी ने वेलकम किया। इलाही बख्श मेरानी ने माला पहनाया और जफर फरीदी मोहाना ने सराइकी अजरक पहनाई, जिस पर बैरिस्टर सरदार नबील खान डाहर ने इनका शुक्रिया भी अदा किया। इस मौके पर मलिक शबीर मोहाना, मलिक हमीद मोहाना, जाम राजी धांदो, जाम परवेज खमड़ा, डॉक्टर नसीर मोहाना, जमीर खान पताफी, मलिक हसन मोहाना, कोटला मोहाना, शहबाज मोहाना, रियाज मोहाना ऑफ संजरपुर, कासी मोहम्मद हनीफ मोहाना, मलिक रफीक, फकीर बख्श मोहाना, बख्त अली मलिक, जहूर मोहाना, अब्दुल मजीद, मलिक यासीन मोहाना, पहलवान मनीर मोहाना, मलिक शाहिद, मलिक मुश्ताक अहमद, गुलाम कादिर और मशीर अहमद ने शिरकत की। मुल्की और इलाकाई सूरत हाल पर, बरादरी के मसाइल और इंतखाबी सूरत हाल पर तबादला ख्याल भी किया गया। मेज़बान की तरफ से तमाम मेहमानों के लिए रिफ्रेशमेंट का इंतजाम भी किया गया। भावनगर से हमारे नुमाइंदा खुसूसियाल पंजाब शेख वकास इकबाल से मीडिया गुफ्तगू करते हुए डिप्टी कमिश्नर जुल्फ़कार अहमद बोन ने कहा, शरंगेज अनासिर माशरे के दुश्मन हैं, जिनकी हौसला शिकनी हम सब की जिम्मेदारी है। इन ख्यालात का इजहार डिप्टी कमिश्नर जुल्फ़कार अहमद बोन ने ज़िले अमन कमेटी के इजलास की सदारत करते हुए किया। इजलास में डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर नसीबुल्लाह खान, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल ज़हूर हुसैन, तमाम तहसीलों के असिस्टेंट कमिश्नर्स ने वीडियो लिंक के जरिए मौजूद था। जिले यमन कमेटी के मेंबरान शरीक थे। डिप्टी कमिश्नर जुल्फ़कार अहमद बोन का कहना था कि ये बै का वाक़या इंतहाई शर्मनाक और काबिल अफसोस है, जिसकी हम पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं। DPO नसीबुल्लाह खान ने कहा कि शरपसंद अनासिर जो किसी भी मजहब या मसलक से ताल्लुक़ रखते हों, इनका मकसद शरंगेज़ी के ज़रिए बदअमनी की फ़िज़ा पैदा करना है, जिनकी रोकथाम के लिए हमें मुत्तहिद होकर किरदार अदा करना होगा। तमाम मसालिक के उमाइदीन, ताजरान, हिंदू और क्रिश्चियन कम्युनिटी के रहनुमाओं ने मुश्तरका तौर पर अंजुमन प्रिंटिंग प्रेस के मेंबरान भी शामिल थे। इस बात पर जोर दिया गया कि इस्लामी किताबों की मुशाबत रखते बातें शामिल ना की जाएं। इस तरह की मुजरिमान गफलत करने पर कड़ी से कड़ी सजा का मुतालबा किया। इजलास में तमाम मकातब फ़िक्र के उलमा कराम, मौलाना अब्दुल रसूल, हाफिज सिराज अहमद अखून, आमिर रजा चौहान, मौलाना उमर फारूक, साजिद पादरी, पंडित साजन भाटिया, साजिद सिद्धू, मोहम्मद रफीक रहमानी, डॉक्टर नदीम बिल्लू, पादरी अजीम आमिर, शहजाद अहमद रंधावा ने कहा कि भावनगर एक पुरअमन जिला है, जिसकी अमन व अमान को कायम रखना हम सब की जिम्मेदारी है। तमाम मज़ाहिब के लोग एक ख़ानदान की सूरत हैं, जो बदअमनी के खिलाफ एक हैं। इस नाजुक मौके पर हर मुहिब वतन पाकिस्तानियों, बिलखसूस ज़िला भावनगर के शहरियों से अपील करते हैं कि पुरअमन रहें, सब्र का दामन ना छोड़ें और हुकूमत वक्त से मुतालबा करते हैं कि इस तरह की बेहुरमती के मरतकब अनासर के साथ आनी हाथों के साथ निपटा जाए। शामिल करते हैं भुआना से हमारे नुमाइंदा सैयद मुजाहिर अब्बास शाह की रिपोर्ट के मुताबिक तहसील प्रेस क्लब भुआना रजिस्टर्ड मुस्बत सहाफत में अपना एक मुकाम रखता है। मखतूम ज़ैती तमाम मेंबरान की फालियत अदारा की मजबूती के लिए अहम किरदार अदा करती है। सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन अदनान ज़ैती तहसील प्रेस क्लब भुआना रजिस्टर्ड का माहाना इजलास प्रेस क्लब दफ्तर में मुनक़िद हुआ। इजलास में मेंबरान ने कसीर तादाद में शिरकत की। माहाना इजलास का बाकायदा आगाज़ लावत कलाम पाक और नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया गया। बादशाह जनरल सेक्रेटरी उमर वकार अवान ने कारकर्दगी रिपोर्ट पेश की। इजलास से सदर तहसील प्रेस क्लब भुआना रजिस्टर्ड सैयद मखतूम ज़ैती ने खिताब करते हुए कहा कि तहसील प्रेस क्लब भुआना रजिस्टर्ड मुस्बत सहाफत में अपना एक मुकाम रखता है, जिसको बरकरार रखना तमाम मेंबरान का फर्ज अवलीन है। इजलास में ग्रुप डिस्कशन के दौरान सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन सैयद अदनान ज़ैदी ने वर्किंग स्पीड बढ़ाने पर जोर देते हुए कहा कि तमाम मेंबरान की फालियत इदारा की मजबूती के लिए अहम किरदार अदा करती है। हम सबको अपने अपने हिस्सा का काम जिम्मेदारी से अंजाम देना होगा। प्रेस क्लब की इज्जत हमारी इज्जत है और हमारा सहाफती वजूद प्रेस क्लब के दम से ही है। इजलास के इख्तिताम पर प्रेस क्लब मेंबर चौधरी मोहम्मद अशरफ समेत दीगर मरहूमीन के लिए फातिहा ख्वानी की गई और फलस्तीन के मसलूम मुसलमानों के हक में दुआ कराई गई। ग्रुप फोटो के बाद पुरतकल्लुफ ज़ियाफत के साथ इजलास का इख्तिताम हुआ।
ڈپٹی بیورو چیف لاہور رانا شہزاد کیسر کی رپورٹ کے مطابق لاہور معروف کمپنی ایکسپرٹ ٹی جی کے زیر اہتمام سالانہ ایونٹ منعقد کیا گیا، جس میں انٹرنیشنل گلوکار بلال سعید اور گلوکارہ روز میری نے شرکت کی اور اپنی سریلی آوازوں سے محفل کی رونق کو چار چاند لگا دیے۔ تقریب میں سالانہ کارکردگی پر ایوارڈز، ٹرافیاں اور شیلڈیں بھی دی گئی۔ انیس الرحمان چیف ایگزیکٹو آفیسر امریکہ ایکسپرٹ ڈی جی، چیف ایگزیکٹو آفیسر پاکستان شاہ زیب عباس گل، رائے احسن چیف آپریٹنگ آفیسر، معین حیات چیف فائنینشل آفیسر، یو سی ایس کے چیف ٹیکنالوجی آفیسر معین حیات، چیف ٹیکنالوجی آفیسر ایکسپرٹ ڈی جی محمد خالد، عبید اللہ، طارق محمود سمیت کمپنی کے دیگر 400 سے زائد سٹاف نے شرکت کی۔ اس موقع پر چیف ایگزیکٹو آفیسر انیس الرحمان نے کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے ہم اس جگہ کھڑے ہیں اور مزید کامیابیاں حاصل کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ٹیکنالوجی کے اس دور جدید میں ہماری کمپنی نے دنیا بھر میں اپنا مقام بنایا ہے اور مزید کامیابیوں کے لیے کام کر رہے ہیں۔ ایکسپرٹ ٹی جی کی پوری ٹیم مبارکباد کی مستحق ہے، جن کی محنت کی بدولت ملک پاکستان میں زر مبادلہ کے ذخائر میں بھی سالانہ اضافہ ہوتا ہے اور ہم اسی محنت و لگن کے ساتھ کام کرتے رہیں گے۔ تقریب میں بہترین سالانہ کارکردگی دکھانے والوں کو ایوارڈز، شیلڈیں بھی تقسیم کی گئی۔ سالانہ بہترین کارکردگی پر سید ایان کو $2.25 لاکھ کام کرنے پر ٹرافی دی گئی۔ تقریب میں گلوکار بلال سعید نے اپنی آواز کے سروں سے محفل میں لوگوں کے دلوں کو لوٹ لیا۔ پنواکل سے خبر شامل کرتے ہیں۔ ہمارے نمائندے کے بی مہر کی رپورٹ کے مطابق سیٹھارجہ کے ایک نوجوان نے اپنی بیٹی کے ہمراہ اپنی سابقہ بیوی کے مبینہ ظلم کے خلاف احتجاج کیا۔ سیٹھارجہ کے گاؤں لال بخش گوپانگ کے ایک نوجوان محمد یوسف عرف گبولی گوپانگ نے اپنی بیٹی زینب کے ہمراہ اپنے اہل خانہ کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے الزام لگایا کہ میری سابقہ بیوی شاہیل گوپانگ زندہ ہے، میری ایک بیٹی زینب ہے جو میرے ساتھ رہنا چاہتی ہے، جس کی وجہ سے میری سابقہ بیوی مجھے جھوٹے مقدمات میں پھنسانا چاہتی ہے۔ مجھے 62 لوگوں کی طرف سے دھمکیاں دی جاتی ہیں۔ میں ایک غریب آدمی ہوں۔ میں نے ایس ایچ او سیٹھارجہ اور ایس ایچ او چیکو سے درخواست کی ہے کہ مجھے انصاف اور تحفظ فراہم کیا جائے۔ मुंहिंजी नंढड़ी तव्हां वटि हुजे, जवान करे मूंखे ॾिजो। 2 सालनि जी थी मां हिन खां कई मूंखे न पिया ॾियनि चाहिनि। जिते मां मूंखे बिरादर मोकिली, 4 माण्हू मोकिलिया जिन ते कीअं ॻाल्हियूं मूंखे न पिया बीहनि। मां पंहिंजे हिते ठिकराठी पंहिंजी भेण वटि आयो आहियां। मां एस पी खे अपील थो कयां त मुंहिंजो नोटिस वठे, सुठा ने ऐसे को ब्लैक में था मूंखे कनि, मूंखे मारण जूं धमकियूं था ॾियनि, अगवा करण जूं धमकियूं था ॾियनि। क्योंकि एस एच ओ खे मां अपील थो कयां त मुंहिंजो नोटिस वठे ऐं उन खां बाद मां पंहिंजी नंढड़ी खे छो अगवा कंदुमि। यानी मां मूंखे छो अगवा, ज़ैनब मुंहिंजी धीउ आहे। घर वारी नालो छा? मुंहिंजी घरवारी जो नालो आहे इहो शाह नालो आहे। तलाक़ी मूंखे उहा मूंखे तलाक ॾेई वई आहे। नंढड़ी मुंहिंजी मूंसां रहणु नथी चाहे, मूंसां रहणु चाहे थी। हू मूंखे ब्लैक में कनि, तोखे माराईंदासीं, केस दाख़िल कराईंदासीं, अगवा कराईंदासीं, अगवा जा केस कराईंदासीं। मुंहिंजो ख़ैर को एस पी खे नोटिस मुंहिंजो वठे, उन खां बाद में मूंखे तहफ़ुज़ में वञे, मूंखे मारण जूं धमकियूं था ॾियनि ऐं पूरा केस कराइण जी मूंखे चाहिनि था। हीअ नंढड़ी वरी मुंहिंजी खां भले पुछा कयो, मुंहिंजी नंढड़ी उन्हनि जी नथी थिए, नंढड़ी मूंसां ॻाल्हि करणु चाहे। बाबा कंहिंसां ॻाल्हाइणु चाहींदी तूं? पाक वतन सिकंदर चौक में तंजीम अहले सुन्नत हल्का सिकंदर चौक के ज़ेर एहतमाम मजलूम फ़लस्तीनियों से इज़हार यकजहती के लिए रैली निकाली गई, जिसमें कसीर तादाद में लोगों ने शिरकत की। रैली चौक 63D से शुरू होकर सिकंदर चौक में इख्तिताम पजीर हुई। इसी वाले से देखते हैं पाक वतन से ब्यूरो चीफ ज़हीर अहमद तारड़ की ये रिपोर्ट। मुल्क के दीगर शहरों की तरह पाकपतन सिकंदर चौक में भी तंजीम अहले सुन्नत हल्का सिकंदर चौक के ज़ेर एहतमाम मजलूम फ़लस्तीनियों से इज़हार यकजहती के लिए रैली निकाली गई। रैली में तंजीम अहले सुन्नत हल्का सिकंदर चौक के जय्यद उलमा कराम, ताजर बरादरी और अहले इलाका ने शिरकत की। रैली 63D से शुरू होकर सिकंदर चौक पर इख्तिताम पजीर हुई। रैली के शुरका से खिताब करते हुए खतीब जामिया मस्जिद मदीना सिकंदर चौक अल्लामा कारी मोहम्मद इरफान रशीद सैफी और अल्लामा कारी मोहम्मद उमर दराज का कहना था कि हमारे हुक्मरानों को, जितने भी इस्लामी मुबालक हुक्मरान हैं, उनको चाहिए कि फ़लस्तीन के हक में जिहाद का ऐलान कर दे और इसराइल वालों को बता दे कि गैरत मुस्लिम जिंदा है। ये हकीकत बात है। इमाम हुसैन ने फरमाया था कि अगर जुल्म को ना रोका जाए, जालिमों का साथ दिया जाए, तो एक दिन यही जुल्म बढ़ता हुआ तेरे दरवाजे तक भी पहुंच सकता है। जिस्म के एक हिस्से में दर्द हो तो पूरा जिस्म
محسوس کرتا ہے تم سارے مسلمان، تم مومن ایک جسم کی طرح ہو۔ اسرائیل کی جانب سے شہری آبادیوں اور ہسپتالوں پر بمباری انسانی حقوق کی کھلی خلاف ورزی ہے اور امت مسلمہ کی خاموشی لمحہ فکریہ ہے۔ ریلی کے اختتام پر قاری محمد طفیل جیلانی نے ریلی کے شرکاء کا شکریہ ادا کیا اور مظلوم فلسطینیوں کے لیے خصوصی دعا کی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ ظہیر احمد تارڑ، آن نیوز، پاک پتن۔ خبر شامل کرتے ہیں کالے کی منڈی سے۔ شادی پر آئے مہمان زہریلا کھانا کھانے سے بے ہوش ہو گئے۔ کھانا کھانے سے بے ہوش ہونے والوں میں بچے، بوڑھے، جوان اور خواتین شامل ہیں۔ کالے کی منڈی کے ہسپتال محلہ میں شادی کی تقریب میں بارات آنے سے قبل مہمانوں کو کھانا کھلایا گیا، تاہم مہمانوں کے لیے وہ کھانا زہریلا ثابت ہوا، جن کو کھاتے ہی مرد، خواتین سمیت بچے بھی بے ہوش ہو گئے۔ زہریلا کھانا کھانے سے شادی میں شامل 10 مرد، 13 خواتین اور 2 بچے شامل ہیں۔ ان تمام لوگوں کو ایمبولینسز کے ذریعے اسپتال منتقل کر دیا گیا، جبکہ ڈائریکٹر جنرل پنجاب فوڈ اتھارٹی موقع پر پہنچ گئے۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کی فوڈ سیفٹی ٹیم نے موقع پر کھانے کے نمونے حاصل کیے۔ کھانے کے نمونوں کو تفصیلی جانچ کے لیے لیب میں بھجوا دیا گیا۔ فوڈ سیفٹی ٹیموں نے اسپتال میں زیر علاج مریضوں سے بھی تفصیلات حاصل کی۔ ڈائریکٹر جنرل پنجاب فوڈ کا کہنا تھا کہ مزید کارروائی کھانے کی رپورٹ آنے پر کی جائے گی۔ ہسپتال میں داخل مریضوں کا علاج جاری ہے۔ استحکام پاکستان پارٹی کے مرکزی رہنما ڈاکٹر فردوس آشقوان نے اپنے ڈیرہ کوبے چک سیالکوٹ میں حلقہ کی سیاسی رفقائے کار سے مشاورتی اجلاس کا انعقاد کیا۔ ڈویژنل بیورو چیف وحید اقبال کی رپورٹ کے مطابق سابق وفاقی ڈاکٹر فردوس آشقوان نے کہا ہے کہ پارٹی پیٹرن ان چیف جہانگیر ترین اور صدر علیم خان کے منشور پر عمل درآمد کر کے دکھائیں گے۔ استحکام پاکستان پارٹی کے شاہین نے پہلے جہانیہ سے پرواز بھری، پھر حافظ آباد میں تاریخ رقم کی، جبکہ جہانگیر خان ترین اور عبدالعلیم خان اللہ تعالیٰ کے فضل کرم سے ملک کو مشکلات سے نکالیں گے اور پاکستان میں انتخابات کا سائرن بجتے ہی سیاسی گراؤنڈ زمین سب سے پہلے آئی پی پی نکلی۔ ڈاکٹر فردوس عاشق اوان نے کہا کہ علامہ اقبال کا شاہین سیالکوٹ سے عملی عوامی ترقی خوشحالی کا پیغام لے کر دیگر سیاسی جماعتوں کو زمین بوس کرنے کے لیے پرواز بھر چکا ہے اور استحکام پاکستان پارٹی شاہین کے انتخابی نشان کے ساتھ بھرپور تیاری سے عام انتخابات کے میدان میں اتریں گے، جبکہ ہماری پارٹی صرف وہی وعدے کرے گی جو پورے کر سکیں گے، جبکہ ہم مزدور کو کم از کم اجرت ماہانہ 50,000 روپے دیں گے۔ 12.5 ایکڑ اراضی کے کسانوں کو ٹیوب ویل کے لیے مفت سولر کی فراہمی سمیت شہریوں کی 300 یونٹ بجلی کا بل بھی حکومت ادا کرے گی۔ اسی طرح ہم پڑھے لکھے نوجوان کو اپنے کاروبار کے لیے بلا سود قرضے دیں گے، جبکہ خواتین کو معاشی طور پر مضبوط بنائیں گے۔ ہم امیروں سے پیسہ نکلوا کر غریبوں کو ریلیف دیں گے۔ موٹر سائیکل سواروں کو پیٹرول آدھی قیمت پر ملے گا اور ہم ملک کو مستحکم کریں گے۔ آئی پی پی نے پاکستان کے مستقبل کی ترقی خوشحالی کی بنیاد رکھی ہے۔ قبل ازیں مشاورتی اجلاس میں سیاسی رفقائے کار نے خطاب کرتے ہوئے ڈاکٹر فردوس عاشق اوان کے شاہین کے پیچھے پرواز بھرنے کا عزم کرتے ہوئے شاہین کے کامیاب مستقبل کے فیصلے کا اظہار کیا۔ ڈھرکی سے خبر شامل کرتے ہیں۔ ہمارے نمائندہ علی رضا سومرو کی رپورٹ کے مطابق سابق صدر آصف علی زرداری کل گھوٹکی پہنچ رہے ہیں۔ برسوں تک پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف محاذرائیوں کے بعد خان گڑھ کے گوہر پیلس میں علی گوہر کی شمولیت کے بعد آصف علی زرداری پہلی بار خان گڑھ پہنچ رہے ہیں۔ علی گوہر مہر کی دی جانے والی دعوت میں دیگر اتحادی پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کریں گے۔ دوسری جانب آصف علی زرداری کو دی جانے والی دعوت جلسے کی صورت اختیار کرنے لگی۔ گوہر پیلس کے اطراف میں 56 فٹ لمبا اسٹیج تیار کر لیا گیا۔ پنڈال میں 5000 سے زائد کرسیاں لگا دی گئی۔ سابق صدر آصف علی زرداری صبح 1 بجے کے قریب بذریعہ ہیلی کاپٹر پہنچیں گے۔ خان گڑھ شہر کو پاکستان پیپلز پارٹی کے جھنڈوں سے سجایا گیا ہے۔ کرتے ہیں ناروال سے بیورو چیف حافظ عباس حیدر سے ناروال یونین کونسل، بوبک مرالی نیشنل پبلک اسکول اینڈ گرلز کالج، دی گلوبل سائنس اکیڈمی کیمپس کی شاندار سیر و تفریح کا اہتمام کیا گیا۔ تمام اسٹوڈنٹس اور سٹاف نے سیالکوٹ، ہیڈ مرالا، فاطمہ جناح پارک مخصوص مقامات پر مشتمل جگہوں کا وزٹ کیا اور مطالعہ کیا، دلکش منظر چیزوں پر نظر غور کیا اور خوب انجوائے کیا۔ آخر میں سر ذوالفقار مغل سیالکوٹ کی خصوصی کاوج سے نیشنل پبلک اسکول اینڈ گرلز کالج بوبک مرالی ریا گرائیا کیمپس ناروال کے سی ای او محمد طیب گرائیا ہمراہ سٹاف سر ذیشان، سر سلامت، فیمیل سٹاف اور طلباء طلبات نے ایس آر ویلفیئر فاؤنڈیشن اینڈ بلڈ بینک کا ہیلتھ کیئر پروگرام کا وزٹ کیا۔ ایس آر ویلفیئر فاؤنڈیشن اینڈ بلڈ بینک کی پوری ٹیم نے پھولوں سے استقبال کیا اور بعد بچوں نے مختلف ٹیسٹ اور ٹیسٹوں میں استعمال ہونے والے
کیمیکلز اور مختلف آلات کے بارے میں وضاحت کے ساتھ بتایا گیا، اور سب سے خوشی والی بات یہ ہے کہ یہ ادارہ فی سبیل اللہ کام کر رہا ہے، مستحق افراد کو بلڈ فراہم کرتا ہے۔ NPS کے CEO محمد طیب گرایا، سٹاف اور طلباء نے ان کے کام کو خوب سراہا اور خراج تحسین پیش کیا۔ نیشنل پبلک اسکول اینڈ گرلز کالج میں پاکستان کے مستقبل کے معمار اپنے طلباء اور طالبات کے لیے شروع۔ اللہ تعالیٰ ہمارے ان بیٹیوں اور بیٹوں کو صحت اور تندرستی والی زندگی اور ادارے کو کامیابی عطا فرمائے۔ خبر شامل کرتے ہیں وزیر آباد سے۔ فیوچر جیپنیز لینگویج انسٹیٹیوٹ کا شاندار افتتاح۔ پروفیسر ڈاکٹر محمد آصف ہزاروی، سابق چیئرمین بلدیہ بابو شعیب ادریس، چودھری اعجاز چیمہ، ملک تنویر، مختار حمزہ بھٹی اور دیگران نے ربن کاٹا۔ پروفیسر ڈاکٹر محمد آصف ہزاروی نے انسٹیٹیوٹ کی ترقی کے لیے دعا کی۔ تفصیلات مولانا ظفر علی خان چوک کے قریب فیوچر جیپنیز لینگویج انسٹیٹیوٹ کا قیام مولانا ظفر علی خان چوک وزیر آباد کے قریب کر دیا گیا۔ شاندار افتتاحی تقریب بروز جمعۃ المبارک جس میں شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ پروفیسر ڈاکٹر محمد آصف ہزاروی، بابو شعیب ادریس، چودھری اعجاز چیمہ، مختار حمزہ بھٹی دیگر نے فیوچر جیپنیز لینگویج انسٹیٹیوٹ کے چودھری عباس چیمہ، پرنسپل نعمان خالد کے ہمراہ ربن کاٹ کر کیا۔ پروفیسر ڈاکٹر محمد آصف ہزاروی نے انسٹیٹیوٹ کاروبار کی ترقی کے لیے دعا کی۔ پروفیسر ڈاکٹر محمد آصف ہزاروی نے کہا کہ پڑھائی اور ترقی کے لیے بچوں سمیت بڑوں کے لیے ایسے انسٹیٹیوٹ کا قیام وزیر آباد کی عوام کے لیے فائدہ مند اور ملک کی خوشحالی کی ضمانت ہے، جس سے بیرون ملک روزگار کے مواقع فراہم ہونے کی عوام کو سہولیات مہیا ہو سکیں۔ علم حاصل کرنے کے ساتھ مختلف زبانوں کا مہارت حاصل کرنے سے عوام میں شعور اور بیداری پیدا ہوتی ہے اور یہ ایک اچھا عمل ہے۔ بابو شعیب ادریس نے شہریوں کو پیغام دیتے ہوئے کہا کہ جیپنیز سیکھ کر استفادہ حاصل کریں۔ دوسرے ممالک میں جانے کے لیے مختلف زبانوں کا سیکھنا زندگی گزارنے میں آسانیاں پیدا کرتا ہے۔ شاندار افتتاحی تقریب موقع پر چودھری اعجاز چیمہ، مختار حمزہ بھٹی، ملک تنویر، فرحان ٹریولز، راجہ بشارت وارث، وزیر آباد ٹریولز اینڈ ٹورز بھی موجود تھے۔ جاپانی لینگویج کو سیکھیں۔ اس وقت جو چل رہا ہے، ہمارے موسٹلی اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ دوسرے ملکوں میں جا کر تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں، اور آپ کسی روڈ سے بھی گزریں تو آپ کو جگہ جگہ پہ کنسلٹنسی کے آفس یہ ثابت کریں گے کہ کس قدر اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ اپلائی کرتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ ہم دوسرے ملکوں میں جا کے تعلیم حاصل کریں۔ اور اگر جب بچے جاپان جانا چاہتے ہیں، جاپان میں جا کے تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں یا روزگار کے لیے جانا چاہتے ہیں تو لینگویج سیکھ کے جائیں تو ان کے لیے بڑی آسانی ہوگی۔ تو ویل وشز بشارت صاحب کے لیے، ان کی ٹیم کے لیے، اور انشاءاللہ تعالی ہم سے جس حد تک ممکن ہو سکا ہم ان کے ساتھ کوآپریٹ بھی کریں گے۔ اپنے جو ہمارے اسکولز اور ہمارے جو ٹیچرز ہیں ان کو بھی بتائیں گے کہ اگر وہ جاپانی لینگویج کو سیکھنا چاہتے ہیں تو ان کو کہیں باہر جانے کی ضرورت نہیں ہے، انشاءاللہ یہاں پہ ان کو اچھی تربیت دی جائے گی۔ اور ان سے بھی گزارش ہوگی کہ جو بچوں سے فیس لیں اس کا حق ادا کریں، اپنے ٹیچرز سے کہیں کہ دل لگا کے ان بچوں کو وزیر آباد کی ہماری یوتھ کو اچھے سے تربیت دیں، اچھے سے تعلیم دیں۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔ معروف دیہاتی شخصیت چودھری محمد اقبال خان منج کے پوتے رشتہ ازدواج میں منسلک ہو گئے۔ ضلع وزیر آباد کی معروف دیہاتی شخصیت چودھری محمد اقبال خان منج کے پوتے اور ڈاکٹر محمد شہباز منج صدر شعبہ علوم اسلامیہ ایجوکیشن یونیورسٹی لاہور کے بھتیجے چودھری محمد ثاقب الیاس خان منج کی دعوت ولیمہ کی تقریب مقامی میرج ہال میں منعقد ہوئی۔ چودھری محمد ثاقب الیاس عظیم خاندان کے چشم و چراغ ہونے کے ساتھ ساتھ درد انسانیت رکھنے والے شخص بھی ہیں۔ دعوت ولیمہ کی تقریب میں امیدوار MNA چودھری ذبی اللہ بلگن، میجر اظہر محمود منج، چودھری رضوان احمد، ایڈوکیٹ سابق چیئرمین چودھری عدنان احمد، سابق چیئرمین چودھری محمد علی منج کے فرزند چودھری امتیاز ظفر منج، ایڈوکیٹ چودھری جواد احمد خان، ایڈوکیٹ سابق ڈائریکٹر ایگریکلچر پنجاب چودھری آفتاب اظہر، ماہر قانون دان چودھری شکیل احمد چٹھا، ایڈوکیٹ چیئرمین دار عمل حافظ راشد دستگیر محمد، ڈپٹی کمشنر ریٹائرڈ چودھری ذوالفقار علی، عظیم وکیل رہنما چودھری سلطان احمد خان، ایڈوکیٹ انسپیکٹر محمد جاوید احمد خان، سابق چیئرمین امیدوار MPA چودھری امتیاز اظہر، چودھری عطا اللہ، سیاسی سماجی رہنما چودھری محمد مشتاق خان، نمبردار سمیت اندرون اور بیرون ملک سے سرکاری افسران، سیاسی سماجی رہنماؤں، مذہبی شخصیات، صحافیوں، تاجروں، سول سوسائٹی کے نمائندوں سمیت زندگی کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والوں کی بہت بڑی تعداد نے شرکت کی اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔
खबर शामिल करते हैं नारोवाल से। ब्यूरो चीफ हाफिज अब्बास हैदर से डिप्टी कमिश्नर नारोवाल सैयद हसन रजा की ज़ेर सदारत इंसदाद डेंगू के हवाले से इजलास। डिप्टी कमिश्नर नारोवाल को महकमा सेहत के अफसरान ने मुतलका महकमों की तरफ से डेंगू सर्विलेंस के तहत किए जाने वाले इकदाम के बारे में ब्रीफिंग दी। डिप्टी कमिश्नर नारोवाल ने इस मौके पर कहा कि जिला में वेक्टर सर्विलेंस का काम मुसलसल जिम्मेदारी से जारी रखा जाए, क्योंकि मतलूबा नताइज भरपूर कोशिशों से ही मुमकिन है। उन्होंने कहा कि सरकारी महकमे डैशबोर्ड पर जाहिर होने वाली शिकायत को फौरी तौर पर हल करें और रोजाना की बुनियाद पर वेक्टर सर्विलेंस और हॉटस्पॉट की निगरानी की जाए और सरकारी महकमे जिम्मेदारी का मुजाहरा करते हुए तयशुदा SOPs की पैरवी करें। मौजूदा हालात में मच्छरों की अफजाइश को रोकने के लिए माहौल को खुश्क रखना और सफाई सुथराई की सूरत हाल को मिसाली बनाना है। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर हाफिज इरफान हमीद, असिस्टेंट कमिश्नर खिजर जहूर गुराया, CEO हेल्थ डॉक्टर नवीद हैदर, DO हेल्थ डॉक्टर मोहम्मद तारिक समेत तमाम जिले महकमों के सरबराहान ने शिरकत की। डिप्टी कमिश्नर नारोवाल ने कहा कि इंसदाद डेंगू के हवाले किए जाने वाले इकदामात बहुत अहम और जरूरी हैं। डेंगू से बचाव के लिए तमाम सरकारी और निजी इदारों को मिलकर काम करना होगा। कौम को बिलावल जैसा संजीदा नौजवान वज़ीर आज़म चाहिए। बिलावल भुट्टो अपने नाना और वालदा की सियासी मिरास को लेकर खिदमत कर रहे हैं। मोहम्मद सलीम भट्टी, डिप्टी सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जनूबी पंजाब, हरुनाबाद से नुमाइंदा खसूसी अल्लाह रखा बाबर की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जनूबी पंजाब के डिप्टी सेक्रेटरी इत्तलात मोहम्मद सलीम भट्टी ने सिविल सोसाइटी के अरकान से गुफ्तगू करते हुए किया। माजी के तजुर्बाकार सियासतदानों की करप्शन ने कौमी मुआशरत को तबाह बर्बाद ही किया, जिन्होंने कौमी मफादात के बरखिलाफ लूट मार करके ज़ाती खजाने बनाए। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से इलेक्शन की तारीख का ऐलान जाले कारकुनों की जदोजहद का नतीजा है। पीपल्स पार्टी आइंदा इलेक्शन में भरपूर तैयारी के साथ मुल्क के कोने कोने से हिस्सा लेगी। सिर्फ आज़ादाना, मुनसफाना और खुद मुख्ताराना इंतखाबात ही हमारे कौमी मसाइल का हल है, जिससे पाकिस्तान की पायदार और मुस्तहकम तरक्की का हसूल मुमकिन है। उन्होंने कहा कि मिसाक जमहूरियत पर अमल दरामद के साथ साथ मिसाक मुआशरत भी कौम की फौरी ज़रूरत है। सलीम भट्टी ने मुतालबा किया कि इलेक्शन कमीशन तमाम सियासी जमातों के लिए यकसा। पाकिस्तान की आबादी की अक्सरियत नौजवान नस्ल पर मुश्तमिल है और नौजवान किसी सिलेक्टेड को कबूल नहीं करेंगे। अटक से मोहम्मद तैयब अवान की रिपोर्ट के मुताबिक अवामी नेशनल पार्टी के सूबाई सीनियर नायब सदर पंजाब उमर खान गर्देसी ने जिला अटक के इंट्रा पार्टी इंतखाबात की तैयारियों का जायजा लेने के सिलसिला में अटक का खसूसी दौरा किया है। इस मौका पर मेंबर सूबाई इलेक्शन कमीशन पंजाब फराज खान, इलेक्शन बोर्ड के मुंतखब करदा 5 रुकनी जिले मेंबरान में से 3 मेंबरान अटक के मोस्ट सीनियर टैलेंटेड सहाफ़ी, चेयरमैन ऑल पाकिस्तान प्रिंट एंड इलेक्ट्रॉनिक एंड सोशल मीडिया जिला अटक हशाम खान अवान, शेर दिल खान और इफ्तिखार अली फरहाद के अलावा ANP के दरीना कारकुन सातुल्ला जान भी मौजूद थे। अवामी नेशनल पार्टी के ज़िले इंतखाबात के हवाले से मेंबर सूबाई इलेक्शन कमीशन पंजाब फराज खान ने ANP ज़िला अटक के इंट्रा पार्टी इंतखाबात की तैयारियों के सिलसिले में अवामी नेशनल पार्टी की मरकजी और सूबाई क़यादत को आगाह करने के लिए उमर खान गर्देसी को तफसीली ब्रीफिंग देते हुए बताया कि आने वाले आम इंतखाबात में ज़िला अटक की 1 कौमी और 2 सूबाई असम्बली समेत 3 नशिस्तों पर अवामी नेशनल पार्टी अपने उम्मीदवार खड़े करेगी। आखिर में सूबाई सीनियर नायब सदर ANP पंजाब उमर खान गर्देसी ने मीडिया से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए कहा कि अवामी नेशनल पार्टी मरकजी कायद असफंदियार वली की क़यादत और सूबाई सदर ANP पंजाब मंजूर खान की ज़ेर निगरानी आने वाले आम इंतखाबात में पार्टी के आईनी असूलों के मुताबिक बाकायदा इंतखाबी निशान लालटेन से भरपूर हिस्सा लेगी, जबकि बादशाह खान के असूलों के मुताबिक इंतखाबी मुहिम के दौरान अवामी नेशनल पार्टी अपना मंशूर और पैगाम जिला अटक की 6 तहसीलों के तमाम यूनियन कौंसलों के हर इलाके और मुहल्ले के घर घर पहुँचाएगी और इंशाअल्लाह ताला आने वाले आम इंतखाबात में अवामी नेशनल पार्टी पाकिस्तान के 4 सूबों से भी भरपूर कामयाबी हासिल करके नई जमहूरी हुकूमत का हिस्सा बनकर पाकिस्तान के 24 करोड़ अवाम की भरपूर खिदमत करेगी। खबर शामिल करते हैं डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ फयाज खोसा की इस रिपोर्ट में ज़ेरे निगरान इम्तियाज़ अहमद खान चंगवानी, DSP ट्रैफिक डेरा गाजी खान एजुकेशन ट्रैफिक सिटी ट्रैफिक पुलिस ने डेरा गाजी खान की तरफ से स्मोक के बारे आगाही लेक्चर, स्मोक की रोकथाम और हिफाजती तदाबीर के लिए आगाही का सिलसिला जारी है। आज एजुकेशन यूनिट ट्रैफिक सिटी ट्रैफिक पुलिस डेरा गाजी खान ट्रांसपोर्ट मैनेजरान और ड्राइवरान को स्मोक के हवाले से एजुकेट किया गया। ये भी आगाह कर दिया गया है कि जो गाड़ी धुआं छोड़ती है इनके खिलाफ सिटी ट्रैफिक पुलिस डेरा गाजी खान सख्त कार्रवाई करने जा रही है। लिहाजा कई बार आपको आगाह कर दिया गया कि आप अपनी
अपनी गाड़ियों की मरम्मत करवाएं। जामशोरो थाना भूत चलाने लगे। जामशोरो थाना पर SHO न्याज समेत हेड मुहर्रर, नायब मुहर्रर और दीगर स्टाफ थाना छोड़कर गायब हो गए। वीडियो में वाज़िया देखा जा सकता है कि थाना के रूम खाली और अमला गायब है। थाना पर आने वाले साइल परेशान बने हुए हैं। मरी से राजा अब्बास नवाज की रिपोर्ट के मुताबिक मरी के अवाम ने पब्लिक ट्रांसपोर्ट का जारी किराया मुस्तरद कर दिया। देही इलाकों में आज तक किरायानामा ना दिया जा सका। पेट्रोल सस्ता होने के बावजूद मुसाफिर ट्रांसपोर्ट माफिया के हाथों रुल गए। पेट्रोल डीजल के नर्ख कम होकर सस्ते दामों फरोख्त होने के बावजूद अवाम को कोई राहत ना मिल सकी। लूट मार का सिलसिला धड़ल्ले से जारी। मरी इंतजामिया फौरी कार्रवाई अमल में लाए। पेट्रोलियम सब्सिडी के असरात आम लोगों तक पहुँचाए जाएं। इन ख्यालात का इजहार पोठा के सियासी समाजी रहनुमा हफीज अब्बासी और अहलियाने इलाका ने मीडिया को बताया कि फैजाबाद अड्डा से लियोट भगवाड़ी और लोकल पब्लिक ट्रांसपोर्ट खासकर पोठा रोड पर मनमानी पर उतर आए। लड़ाई झगड़े रोज का मामूल बन गए। जायद किराया और लोडिंग लड़ाई झगड़ा रोज का मामूल बन गए। RTA की मिली भगत से धंधा अरूज पर तूफान बदतमीजी ड्राइवर और कंडक्टर का वतीरा बन गया। RTA ने चुप साथ ली। अवामी हलकों ने IG मोटरवे सेक्रेटरी RTA से फौरी नोटिस लेने और अहकाम जारी करके अवाम को दोनों हाथों से लूटने वालों का रूट परमिट और ड्राइविंग लाइसेंस मनसूख और करारवा की सजा दिलवाने का मुतालबा किया। गौर करें और इस आवाम के मुतालबे को माने ताकि किरायानामे जो है और मरी के देही इलाके जो है उनमें किरायानामे कम किए जाएँ। खुसूसन सियाना, सुई, पोठा, दड़ा और अलियोट के किराए बेतहाशा ज़्यादा है। हम अपील करते हैं RTA सेक्रेटरी से और दीगर लोगों से और इलाके की आवाम से भी अपील करते हैं कि वो ये आवाज़ बुलंद करें और किरायानामा कम किए जाएँ। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।